कुछ वक्त की खामोशी है फिर शोर आएगा, आज कुत्तों का दौर है हमारा भी दौर आएगा। मेरे दोस्तों, ये शेर हिंदुस्तान के एक जाने पहचाने मुफ्ती साहिब मौलाना सलमान अजहरी साहिब ने एक खिताब के दौरान सुनाया, फिर इसके बाद फौरन गिरफ्तार हुआ। मेरे दोस्तों, इस वक्त हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है। ये तकरीर, ये खिताब मुफ्ती सलमान अजहरी ने फ़लस्तीन के मुसलमानों के ऊपर जो इस वक्त इसराइल के थ्रू जुल्म हो रहा है, जो जारहियत जारी है, और फ़लस्तीन के जो बेगुनाह मुसलमान है, बच्चे हैं, औरत है, हज़ारों की तादाद में फ़लस्तीन में औरत ख़वातीन को शहीद कर दिया है, इसी तरह बच्चों को भी शहीद कर दिया जिसकी कोई गुनाह नहीं है, कोई जुल्म इन्होंने नहीं किया है। इसराइल जो है वो टाइम टू टाइम बमबारी करते हैं और बेगुनाह मुसलमानों की शहीद करते हैं। तो इस जुल्म के खिलाफ पूरी दुनिया में चाहे वो मुसलमान भी न हो, गैर मुस्लिम कम्युनिटीज़ में भी हज़ारों की तादाद में लोग अपने रियासतों में, अपने ममालिक में निकल कर आते हैं, अपने सरकार के सामने रैलीज निकालते हैं और सीज़ फायर की बात करते हैं, सीज़ फायर के लिए इसी तरह तकारीर और स्पीचेस वगैरह जो है वो करते हैं। इसी तरह हिंदुस्तान भी, आप सबको पता है कि 20 करोड़ मुसलमानों का देश है। हिंदुस्तान में भी बहुत कसीर तादाद में मुसलमान आबाद है। तो हिंदुस्तान के जो इस वक्त की जो मुस्लिम कम्युनिटीज़ है, उनकी तरफ से भी फ़लस्तीन के मुसलमानों के हक़ में वहाँ पर भी एहतिजाज और जुलूस जलसे वगैरह जो है वो मुख्तलिफ़ जगहों पर हो रहा है। तो कल ये तकरीर, ये खिताब फ़लस्तीन के मुसलमानों के हक़ में हो रहा था और मुफ्ती सलमान अजहरी एक जाने पहचाने शख्सियत है, एक बहुत बड़ा ग्रेट रिलीजियस फिलासफर है, एक मुफ्ती साहिब है जिसके साथ बहुत ज़्यादा इल्म है और मुसलमान जो है वो बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते हैं वहाँ पर मुफ्ती सलमान अजहरी साहिब का। तो इन्होंने जब ये तकरीर कर दिया, ये मुसलमानों के हक़ में ये तकरीर कर दिया कि फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ इस वक्त जुल्म हो रहा है और इस जुल्म को रोकना चाहिए। वहाँ पर बेगुनाह शहरियों को इज़राइल रोज़ाना मारते हैं, उसे शहीद करते हैं, बेगुनाह औरतों को, ख़वातीन को, इसी तरह बेगुनाह बच्चों को भी मारते हैं, उन्हें शहीद करते हैं और हज़ारों की तादाद में इस तरह बेगुनाह लोग फ़लस्तीन में इस वक्त इसराइल के इस बमबारी की वजह से मारे गए हैं। तो इस जुल्म को रोकने के लिए असल में ये क्राउड जमा हुआ था, ये तकरीर हो रहा था। वीडियो के स्टार्ट में आपने ये जो शेर सुना, ये शेर उसने अपने तकरीर के आखिर में ये शेर जो है वो सुनाया गया और इस पर उन्हें अपना तकरीर जो है वो इख्तिताम तक पहुंचाया, उसको एंड कर दिया। फिर उसके बाद ATS नामी एक एजेंसी है हिंदुस्तान का, इस एजेंसी ने इस मुफ्ती साहिब को गिरफ्तार कर दिया। हालांकि ये एजेंसी जो है ये टेररिस्ट ग्रुप के ख़िलाफ़ काम करता है। उनका काम ये है कि देश में कहीं पर टेररिस्ट फाइंड हो सके तो उसको गिरफ्तार करेंगे, उसका काम ये है। हालांकि इस मुफ्ती साहिब का अगर आपने गिरफ्तार करना है तो इसको पुलिस के ज़रिए गिरफ्तार करना चाहिए था, लेकिन इसको ATS के ज़रिए गिरफ्तार कर दिया। तो ये वाज़ेह सबूत है कि मोदी सरकार इस वक्त मुसलमानों से कितना नफरत करते हैं और मुसलमानों को जब भी हिंदुस्तान के सरजमीन पर कोई मुसलमान, कोई मुफ्ती साहिब या कोई और एक्सपर्ट वहाँ पर उठकर खड़ा हो जाए और वो तकरीर करे, मुसलमानों की हक़ में बात करे, तो फिर उसे टेररिस्ट के लिस्ट में शामिल कर दिया जाएगा, उसके ऊपर जुल्म करेगा, उसके ऊपर तशद्दुद कर दिया जाएगा और उसे गिरफ्तार करवाया जाएगा। एक तरफ अगर हम देखें तो फ़लस्तीन में इसराइल के थ्रू मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा है, तो दूसरी तरफ हिंदुस्तान में भी मुसलमान सेफ नहीं है। हिंदुस्तान में भी मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है और एक साइड पे सोशल मीडिया पे कुछ ऐसे जर्नलिस्ट हैं, कुछ ऐसे यूट्यूबर्स हैं, हिंदू यूट्यूबर्स हैं जो सारा दिन बक बक करते हैं, बकवास करते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ बहुत अच्छा सलूक किया जा रहा है और हम मुसलमानों को हिंदुस्तान के ही शहरी मानते हैं और मुसलमानों के साथ मोदी सरकार जो है वो बहुत अच्छा रवैया जो है वो अपनाया जा रहा है। आज ये मोदी सरकार का वाज़ेह चेहरा है
کہ مودی سرکار نریندر مودی مسلمانوں سے کتنا نفرت کرتے ہیں، یہ سب کچھ ہندوؤں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس مفتی صاحب کو ہندوؤں کی غلط پروپیگنڈے کی بنیاد پر گرفتار کر دیا گیا، اور یہ سب کچھ نریندر مودی کرتے ہیں۔ دوسری سائٹ پہ آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کل ایک خبر سامنے آئی کہ ہندوستان کے پرائم منسٹر نریندر مودی نے اسرائیل کو 20 ڈرون لڑا کے دیے۔ 20 ڈرون لڑا کے انہوں نے اسرائیل کو دیے تاکہ ان لڑاکوں کے ذریعے، ان ڈرونز کے ذریعے فلسطین کے مسلمانوں پر بمباری کرے اور اس کو مارے۔ تو یہ واضح ثبوت ہے ہندوؤں کا کہ کس طرح سے ہندو مسلمانوں سے کس طرح سے نفرت کرتا ہے، کتنا زیادہ نفرت کرتا ہے پوری دنیا کے مسلمانوں سے۔ اگر ہندوستان اس جنگ میں، حالانکہ دنیا میں کچھ ایسے ممالک بھی ہے جو غیر مسلم ممالک ہے، وہ مسلمان بھی نہیں ہے، لیکن غزہ کے صورتحال پر ٹائم ٹو ٹائم وہ پازیٹیو ریئیکشن دیتے ہیں اور ٹائم ٹو ٹائم سیز فائر کی درخواست کرتے ہیں امریکہ سے، اسرائیل سے، کہ آپ سیز فائر کریں، مسلمانوں کے اوپر ظلم بند کریں۔ لیکن اگر ہم ہندوستان کی بات کریں، بھارت کی بات کریں، اور پھر بھارت میں مودی سرکار کی بات کریں، نریندر مودی کی بات کریں، تو وہ مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ہے، مسلمانوں سے شدید نفرت کرتے ہیں، اور یہ مسلمانوں سے شدید نفرت کی واضح ثبوت ہے نریندر مودی کی کہ اس وقت میں سیز فائر کی کتنا زیادہ ضرورت ہے، کتنی زیادہ ضرورت ہے اس وقت میں سیز فائر، جنگ بندی کی، کیونکہ وہاں پر مسلمانوں کا حال بہت برا ہو چکا ہے۔ نریندر مودی اس بے غیرت ہندو نے اپنے بدنیتی کو صاف طور پہ پوری دنیا کو دکھا دیا، اور کل بھارت نے، نریندر مودی نے 20 ڈرون اسرائیل کو دیے اس جنگ کو مزید جاری رکھنے کے لیے۔ تو یہ نریندر مودی کا صاف کریکٹر ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ کس طرح سے نریندر مودی مسلمانوں سے بھارت کے اندر کتنا نفرت کرتے ہیں، اور بھارت سے باہر جتنے بھی مسلم ممالک ہیں، جتنے بھی مسلمان سٹیٹس ہیں، اس سے کتنا نفرت کرتے ہیں، خاص کر ان مسلمانوں سے جس کا اکانومی ٹھیک نہیں ہے۔ یو اے ای سے تو بھارت کا بہت زیادہ ڈیپ ریلیشن ہے، وہ اس لیے مسلمانوں سے اس کا کوئی لین دین نہیں ہے۔ نریندر مودی کا مسلمانوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، مسلمانوں کو نریندر مودی پازیٹیو نظر سے کہیں بھی نہیں دیکھ سکتا ہے، لیکن یو اے ای اکانومی کے لحاظ سے ایک سٹرانگ ملک ہے، اسی لیے وہ پیسے کی بنیاد پر، تجارت اور ٹریڈ کے بنیاد پر وہ یو اے ای سے ٹریڈ کرتے ہیں اور ریلیشن برقرار رکھتے ہیں۔ حالانکہ دوسرے جو مسلم کنٹریز ہیں وہ نریندر مودی صاحب اس سے شدید نفرت کرتے ہیں۔ تو یہ آج کی دور کے صورتحال ہے جو کس طرح سے پوری دنیا میں مسلمانوں کو ذلیل کیا جا رہا ہے، خاص کر جو غیر مسلم کنٹریز ہے اس میں مسلمانوں کو کس طرح سے نیچا دیکھتے ہیں اور کس طرح سے نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو میں چاہتا تھا کہ اس خبر کو، اس تفصیلات کو آپ کے سامنے رکھوں۔ آپ خود اس حالات پر، اس سچویشن پر کیا کہنا چاہتے ہیں، اپنے قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشنز میں ضرور کیجیے، اور اس ویڈیو کو ایک مسلمان ہونے کے ناطے ضرور شیئر کریں تاکہ سچ اور حق کی آواز پوری دنیا تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔